नहीं समझता कि आपके पास कोई टाइम होगा, और आप आशिक रसूल हैं। आपने दुनिया के यूनाइटेड नेशन में काला काला रसूल अल्लाह का झंडा बुलंद किया। आप इस्लाम के लिए हैं, इस्लामाबाद आपको अल्लाह ने दिया है, पाकिस्तान के किया। आप इस्लाम के लिए हैं, इस्लामाबाद आपको अल्लाह ने दिया है, पाकिस्तान के अवाम ने दिया है। बाज लोग सिर्फ इस्लामाबाद के लिए और इस्लामाबाद के लिए तरसी हुई निगाहों से वो इस्लाम को बतौर हथियार इस्तेमाल करना चाहते हैं। और प्राइम मिनिस्टर साहब, जिस तरह इस्लाम के लिए आपने जिद्दोजहद की है, सुबह 3:15 बजे मुज़ाकरात खत्म हुए और 4 बजे मैंने मीडिया एड्रेस किया 3:35 पे, और मैं रोजे में खुदा को गवाह बना के कहता हूं, अल्लाह नीयतों का फल देता है, अल्लाह आपको आपकी नीयत का फल दे रहा है। वरना इस मुल्क में टांग खींचने वाले लोगों की कमी नहीं है। वो लोग जिनके अकीदे भी नहीं मिलते, वो बहाना तलाश करने के लिए वो कोई मौके की तलाश में होते हैं, और मौके की तलाश में वो ये नहीं जानते जिस शख्स का नाम इमरान खान है उसने शिकस्त नहीं सीखी हुई। और मैंने आपसे जिंदगी में एक जुमला चोरी किया है जो मैं इस्तेमाल करता हूं। बहुत सारे लोग आपके बहुत सारे जुमले इस्तेमाल करते होंगे। वो जुमला है, हारता वो है जो हार मानता है। आपका नाम स्ट्रगल है, जिद्दोजहद है, जुर्रत है, वलवला है, तनतना है, दबदबा है। आप इंशाअल्लाह इन इस्लाम दुश्मनों और मुल्क दुश्मनों को शिकस्त देंगे। ये मौला का फैसला है, और मौला ने जो फैसले किसी की तकदीर में लिखे होते हैं, वो जिसको चाहता है इज्जत देता है, वो जिसको चाहता है जलील कर देता है, वो जिसको सेहत वो देता है, तरक्की वो देता है, तनज़ली वो देता है, हुक्मरानी वो देता है। हुक्मरानी देता वो है, छीनता वो है। बाज लोग समझते हैं कि शायद ये हमारी वजह से है। अल्लाह ने जो आपने नेकी के काम किए, इंसानियत की खिदमत के लिए काम किए, सबसे बड़ा मुसलमान वो है जो इंसानियत की खिदमत करता है। आपने इंसानियत की खिदमत में ख्वाबो, कल आप कराची भी बता रहे थे कि ये लाहौर से भी दुगना बड़ा हॉस्पिटल होगा। मैं आपको यकीन दिलाता हूं, अल्लाह ने मुझे आपके साथ काम करने का मौका दिया है। आपके साथ सियासत में अब आया हूं, आपके साथ जाऊंगा, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके तमाम दुश्मन शिकस्त खाएंगे। और ये छोटी छोटी 35 किलोमीटर की पगडंडियां, ये इमरान खान का मसला जो है इससे बहुत बड़ा है। इंशाअल्लाह अल्लाह आपको दुनिया में अरूज देगा, पाकिस्तान में अरूज देगा, और पाकिस्तान आपके हाथों से जिस तरह माशी तौर पर मजबूत हुआ है, जिस तरह क्राइसिस में करप्ट डिसऑनेस्ट लोगों ने, मैं उस स्लगिश नहीं इस्तेमाल करता जो आपके साथ जलसों में इस्तेमाल करता था, कि ये करप्ट डिसऑनेस्ट स्लगिश अपोजिशन जो है, ये क्या सोची बैठी है, ये क्या बेचती है। ये भी अल्लाह का आप पर एहसान है कि अल्लाह ने आपको ये थकी हुई अपोजिशन दी, जिसके रिंग पिस्टन ही बैठे हुए हैं, जिनके प्लगों में कचरा फंसा हुआ है, जिनकी रोड की लाइन और लेंथ ही ठीक नहीं है। इंशाअल्लाह खान साहब, गॉड इज ग्रेट, और अल्लाह आपसे काम ले रहा है, और अल्लाह आपको फतेह नसीब करेगा। मेरी दुआएं और कौम की दुआएं आपके साथ हैं। नामूस रसालत के लिए आशिक रसूल जो है, इमरान खान ने जो काम किया है, हमने पूरी कोशिश की है कि मसले को हल करें, ऐसा हल करें कि ये पाकिस्तान बना ही इस्लाम के लिए है, कि हम इस्लाम और अल्लाह के रसूल का नाम उसके साथ कमिटेड हैं, लेकिन हम ये नहीं चाहते कि हमारे किसी अमल से पाकिस्तान को नुकसान पहुंच जाए, क्योंकि पाकिस्तान इस्लाम का किला है, और अल्लाह ताला ने इस किले की चौकीदारी, इस किले की जिम्मेदारी इमरान खान को दी है। सिर्फ एक छोटी बात करना चाहता हूँ कि हमारे मुल्क में बड़ी बदकिस्मती है कि कई दफ़ा हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ भी, कई दीनी जमातें इस्लाम को गलत इस्तेमाल करती हैं, और ऐसा इस्तेमाल करती हैं कि अपने मुल्क को ही नुकसान पहुंचा देती हैं। और
دوسروں کو تو کوئی فرق پڑتا نہیں ہے، لیکن اپنے لوگوں کو ہم اپنے ملک کو نقصان پہنچا دیتے ہیں۔ اس ملک کے اندر میں آپ کو واضح یہ کر دوں کہ جو ہمارے لوگ ہیں وہ سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتے ہیں۔ یہ وہ ملک ہے جو اسلام کے نام پہ بنا تھا، جس کا نعرہ تھا پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ اور میں نے کہیں بھی اس طرح کا اپنے دین سے لگاؤ اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق میں نے کسی ملک میں ایسا نہیں دیکھا جو ہمارے ملک میں ہے۔ تو پہلے تو سب کو ایک بات بتا دوں کہ ہم سب کا مقصد ایک ہے۔ یہاں ووٹنگ کروا لیں، ساری قوم پوچھ لیں لوگوں سے، تو کوئی بھی، اور باقی ملکوں میں بھی ووٹنگ کروائیں، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ یہ لوگ سب سے زیادہ آپ کو دیکھیں گے کہ اپنے دین سے بھی پیار کرتے ہیں اور اپنے نبی سے بھی۔ تو مجھے سر افسوس یہ ہوتا ہے کہ کئی دفعہ اس پیار کو غلط استعمال کیا جاتا ہے۔ کیا حکومت کو فکر نہیں ہے اس چیز کی کہ جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوتی ہے تو کیا ہمیں تکلیف نہیں ہوتی؟ کون فیصلہ کرے گا؟ کیا کسی کے دل کو چیر کے کسی نے دیکھا کہ کون زیادہ پیار کرتا ہے نبی سے اور کون کم کرتا ہے؟ تو یہ اس کو جب استعمال کرتے ہیں غلط طریقے سے، ہم کوئی اپنے دین کو فائدہ نہیں پہنچا رہے۔ ہم جس ملک میں جرم ہوتا ہے ان کو نقصان نہیں پہنچا رہے، ہم اپنے آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ یہ میں آج آپ کو یقین دلا دوں کہ میرا اپنی قوم سے وعدہ ہے، اپنے لوگوں سے، کہ کوئی بھی پاکستان کی تاریخ میں اگر اس کے لیے دنیا میں کیمپین چلائے گا، اور انشاءاللہ ایک وقت وہ آئے گا کہ کسی کی مغرب کے ملکوں میں بھی لوگوں کو کسی کو خوف آئے گا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے، وہ اس لیے کہ اس کے لیے کیمپین کی ضرورت ہے۔ ہم اپنے یہ ملک میں مظاہرے کر کے، توڑ پھوڑ کر کے، کوئی فرق نہیں پڑے گا مغرب کے اندر جدھر یہ گستاخی ہوتی ہے، ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچ رہا، اپنے آپ کو کر رہے ہیں۔ لیکن جو کیمپین میں چلاؤں گا، اور انشاءاللہ شروع کر دیا میں نے کیمپین، مسلمان ملکوں کو ساتھ ملا کے، ہیڈز آف سٹیٹ جو مسلمان ملکوں کے سربراہ ہیں ان کو ساتھ ملا کے، ان کے ساتھ پر ہم پوری طرح اپنا کیس پریزنٹ کریں گے، اور کر رہے ہیں یونائٹڈ نیشنز میں، یورپین یونین میں۔ اس طرح اس پریشر کی وجہ سے یہ جو بار بار ہمیں تکلیف دی جاتی ہے کہ کسی مغرب ملک میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی کی جاتی ہے، ہمیں یہاں تکلیف ہوتی ہے، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن جب ہم ایک کیمپین کریں گے سب دنیا کے مسلمان ملکوں کو اکٹھا کر کے، ہیڈز آف سٹیٹ کو، جو میں نے خط بھی لکھا ہے سب کو، اس سے یہ فرق پڑے گا، تب یہ جا کے تبدیلی آئے گی مغرب میں۔ نہیں تو ہم اپنے ملک میں توڑ پھوڑ کرتے رہیں گے، وہاں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا کسی کو، بلکہ وہاں ہر تھوڑی دیر کے بعد کوئی نہ کوئی یہ فتنہ کر دیتا ہے، نقصان ہم اپنا کر لیتے ہیں۔ جو میری کیمپین ہے انشاءاللہ، اس سے ہم ہمیشہ کے لیے اس مسئلے کا حل کریں گے، تاکہ کوئی بھی باہر بیٹھ کے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہ کرے۔ بہت شکریہ۔